کچی پیدا شوی تا جړل خلق خواندل اوس داسې مړشه چې ته خاندې او خلق جاړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د یتیم आवाज 165 دیر افر برول دیم قصرا ستاسو ورور ستاسو دوست حمید الله ستاسو مخې حاضر دی. قدرمندو د دې برول اولنی قصه سو د لیا سهارا سره کتلیو پدې کې د ماشومه جړه داوی د مور خفغان یقینا چې تکلیف رسون کېو. الحمدلله الله رب عزت تاسو په لاس ډېری خوشاله دې کورنۍ ته راولېږلې. الله رب عزت فرمایي الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله رب عزت فرمایي ما چې دې نو مرګ او ژوند د دې لپاره پیدا کړی دی چې زه د خپل بندګان وازمیم په دې امتحان وکم چې کوم یو ښایسته عمل کوي. قدرمندو دا دنیا چې دی دا د امتحان ځای دی او آخرت کې به رزلټ او نتیجه اورولې کیږي. نو پکار دی چې موږ په دنیا کې د الله رضا ولټو د خیر کارونه وکړو د یتیم یسیر او د کونډو خویندو میندو په ژوند کې راحت او خوشحالۍ راولو. نو انشاءالله هلته به زموږ رزلټ کامیاب وي. الله رب عزت زموږ دنیا او آخرت دواړه ښایسته کړي. لسټونه تیار دي ستاسو سره شیر کوم ما سره اوسئ. مقصود احمد سے ریاض شمیسی 164 نمبر پروگرام د برج کم لس داوی لیټر رسیدلی او پیل تاسو هغه شیر کوم. عبدالحسن 10 ریال، عبدالصمد 10، محمد رشید 5، شهید الله 5، ضمیر شاه 5، سلمان 3، داود 2، علیم جان 3، نثار علی ناظم 10، شهریار 10، خیستہ خان 5، زبیر 5، مقصود احمد 10 ریال. ایاز احمد سے دوحہ قطر د دې لیسټم لیټر رسیدلی او 164 نمبر پروگرام د فارم. عدالت خان 500 ریال، حاجی منیر خان 20، سلام 70، ابراہیم 50، حاجی فضل خالق 15، ابو سمیع اللہ 10، ایاز احمد 20 ریال. وسچی 165 نمبر پروگرام د پارا پاکستان تک می پیسې راغلي دي اساس سره شیر کوم. عجب خان قطر 5000 روپے، حسین احمد ملیشیا 1470 روپے، ابو داود لاہور 300 روپے، علی ملیشیا 5000 روپے، ضیاء دمام 2000 روپے، سمیع اللہ میانوالی 1000 روپے، امیر سے ملیشیا 8000 روپے، احسان اللہ سعودی عرب 15000 روپے، یو کے عمرہ ریاض 10,108 روپے، بلال احمد دبئی 5650 روپے، نور خان منیار سوات 1000 روپے، شاہد دورانی جرمنی 2500 روپے، शेख हमजा रोलपेंडी 2000 रुपये, बनारस के लिप्टन 500 रुपये, यूके शुएब 5000 रुपये, सैयार सऊदी अरब 6500 रुपये, सरदार अली कराची 3000 रुपये, यूएसए रमीज 16000 रुपये, सुलेमान रबाद 20 रुपये, कश्माला चकदरा 1000 रुपये, काजी खान अरशद खान दुबई 4200 रुपये, शरीफ चकदरा 1000 रुपये, रहमान नर्सरी जलावनान 1000 रुपये, तसव्वुर हुसैन ग्रेस 8098 रुपये, सिटी टाइल एंड मार्बल जलावनान 2000 रुपये, मरहूम अब्दुल गफूर दुबई 20000 रुपये. प्यारी बहन आपने जो अपने मियाँ के नाम 45000 रुपये भेजे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो पहुँच चुके हैं. इसलिए आपको मुखातिब कर रहा हूँ कि आपने कहा कि मेरे पैसे पहुँचेंगे या नहीं. अल्हम्दुलिल्लाह आपके पैसे पहुँच चुके हैं. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अब्दुल गफूर साहब को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और आपको ज़िंदगी भर खुशियाँ नसीब फरमाए. आमीन. इलियास खान जर्मनी 6000 रुपये, ईसा सऊदी अरब 20000 रुपये, महत पिशावर 3000 रुपये, कारी नुमान दरगई 7000 रुपये, यूके एक बहन 10000 रुपये, अलमगीर मलेशिया 10000 रुपये, अथान दुबई 325 रुपये, जमील अलरेन 1000 रुपये, आबिद दुबई 4350 रुपये, जमील सेफ सऊदी अरब रियाद दाविल इस्दादे, मलक जाबिर खान 100 रियाल, नसीर 21, शेर रहमान 10, अली रहमान 110, अजहरुद्दीन 102, वड़गे डेरे वाला 61, अबू अहमद 50, सफ़ीर खान 20, कयूम 5, सलमान बेहा 100 रियाल, मकसूद अहमद से सऊदी अरब रियाद दाविल इस्दादे, जावेद 14 रियाल, शहरियार 5, निसार अली नाजिम 5, अब्दुलसमद 10, अब्दुल हसन 10, मोहम्मद जुबैर 10, सलमान खान 3, दाऊद खान 5, राहतुल्लाह 2, अहमद 2, गफरानुल्लाह 2, अलीम जान 3, गुलशा अली 1, नूर फहद 1, गुलाम रहीम 1, मोहम्मद रशीद 3, शाहिदुल्लाह 2, नूरुल बसर 3, यासिर 2, अब्दुल हादी 2, यासिर 2, मकसूद 10, मोहम्मद साकिब 7 रियाल. राजशाह से हरा सनैया दाखिल दादे, फजल हकीम 50 रियाल, राहत 20, सईदुल्लाह 20, अहमद 5, दाऊद 10, उस्मान 10, उमर 10, वक़ार 10, अबू हमजा 10, रहीम 5, रहीमुल्लाह 10, सईद 5, फजल 20, बाबू 10, शुएब 10, मुनव्वर 5, गुल्लाला 5, रियाजुल्लाह 15, नजीब 10, उस्मान खान 5, अनवर 10, रईस 20, अलमज़े 5, सलीम 5, अतिक 5, इब्राहिम 5, हसन 5, फयाज 15, जुबैर 20 रियाल. सईद मोहम्मद से सऊदी अरब शार अबराज दाविल दादे, बादशाहज़ादा 5 रियाल, नामालूम 10, रकीब खान 10, अब्दुल्ला शाइब 25, सारा सईद 10 रियाल. समीउल्लाह से सऊदी अरब दमाम दाविल दादे,
डॉक्टर फजल सत्तार से 50 रियाल, सलीम भाई सोफा 50, मतीउल्ला 25, सलीमुर रहमान 100, अबू काशा 53, साबिर 100, अमीर अदम खेल 50 रियाल। अब्दुल वकील सेब सऊदी अरब सवीदी दागी लिस्ट दादे। अब्दुल वकील 10 रियाल, रुखसार तोताकान 17, सईद खान 300 पाकिस्तानी, वहीद गुल 7 रियाल, अरशद अली 5, दौलत खान 5, असगर 5, सलमान 5, गनी रहमान 10, शहजाद गुल देरेवाला 45, अदनान 10, हुसैन गुल 5 रियाल। नूरजमीन खान सेब सऊदी अरब सवीदी दागी लिस्ट दादे। उस्मान 15 रियाल, रियाजुद्दीन 6, शाह खालिद 5, रईस खान 5, फजल वदूद 10, कारी बाजवड़ 5, सैद मालिक 5, फरमान 16, रफीक 20, फहद 30, सारा हसन खाकी 164 प्रोग्राम दा पारा हम पैसे अली गरीबी दे दा पारा 35, सारा हसन खाकी 35, लास्ट नंबर 46 75 15, इम्तियाज 45, अहमद असऊदी 350, जैन कार्ड 576 15 रियाल, दाऊद जैन कार्ड 15, सैद शाह 200, लास्ट नंबर 10 16 200, हैदर अली 3, नामालूम 5, अब्दुल वाहिद 30, सल्तनत खान 5, तौहीद जैन कार्ड 15। अजीजुल्लाह सेब सऊदी अरब शमीसी दागी लिस्ट दादे। खान शेर 5 रियाल, मलकजादा 5, अली मोहम्मद 5, अमीर मोहम्मद 5, अकबर मोहम्मद 5, बादशाह हुसैन 5, शेरमन 5, हजरत मोहम्मद देरा 5, दरमाल पैन देरा 10, गढ़ देरा 30, अबू सुमामा 5, नामालूम बाई, मकबद अजलिया 30, मकबद अजलिया दुआ फराफिल खड़े दे 135, जीशान 5, खुदेजा 5, अमीर ज़ेब 5, जुल्करनैन 5, जुल्फ़िकार अजीजिया 10, मोहम्मद ज़ेब 5, परवेज़ खान 5, साहिबजादा 5, बख्तनवाब 5, जान ज़ेब 5 रियाल। लबन ग्रुप सऊदी अरब दागी लिस्ट दादे। बख्तामीन स्वाति 30 रियाल, हाफिज बख्तामीन 10, बादशाह मोहम्मद दीर 10, दिलबर वजीर 10, इकराम मखबज नंबर 4 10, जैद बड़खेला 10, इनायतुल्लाह जलाला 10, देरा मौलाना नासिर 140, फयाज कारूदरा 50, देरा अबू माज मखरज नंबर 29, 75, देरा रेहान मखरज 29, 61 अबू हमजा 10, एहसान बदाल 35, अमजद 20, लास्ट नंबर 560 5, मोहम्मद जाहिर अबहा 10, कारी से जाहिर 15 रियाल। यमो ग्रुप सऊदी अरब यम्बो दागी लिस्ट दादे। सईद 10 रियाल, शेरशाह 2, नाइफ अमल 2, अबू जलाल 10, शेर रहमान 5, उमेद खान 10, हिदायतुल्लाह 50, रुईदार 10, इम्तियाज 10, इस्लामुद्दीन 3, हजरत बादशाह 5, अताउल्लाह 5, इबाद वाड़े 15, मूसा तुर्किस्तानी 40, मेहरान रंगवाला 50, जाहिद अली 15, अजब खान 10, अकील खान 20, अमीर से 20, शौकत अली 25, जुबैर खान 5, अलिफजादा 5, अनवर ज़ेब 10, हयातुल्लाह 11, रहमान 10, बाबू दसकोड़ पाइन 5, अब्दुल हमीद खान 20, सयाम हयात 10, असाम हयात 10, शाह फारूक 10, अबू इस्माइल 10, खैस्ता खान 10, मंसूर 25, बिलाल 25, सैयार 15, गौहर 20, रेहान 10, सुदेश 5 रियाल। सरवर अजी सेब सऊदी अरब अलखुबर दागी लिस्ट दादे। जानशेर 12 रियाल, जियारत गुल 12, हजरत अली 10, मोहम्मद उमर 10, अमजद अली 10, जाहिद अमीर सेब 10, बगजादा 10, अकबर 10, तलहा 10, अमीर सलाम 25, अहमद मासूम 10, अजलान 5, वहीद गुल 20, मुराद 20, साजिद खान 10, मोहम्मद ज़ेब 10, क़यूम 12, जासिम 12, नूरज़ादा 10, उमरज़ादा 5, राज़िक 5, जान मोहम्मद 5, अबू अदनान 5, गाजी 10, रहमतुल्लाह 5, शमशेर अली 10, निसार इंडिया 5। अब्दुल माजिद सेब सऊदी अरब शारज़हर दागी लिस्ट दादे। अलम ज़ेब 10 रियाल, मोहम्मद खान फ्रांसस 100, शौकत अली मैदान वस्के 50, खान और दोस्त अर्रेन 100, उमर मोहम्मद वसीलिया देरा 10, अब्दुल्ला 10, अबू अब्दुल्ला 10, उम आयशा 10, हमायून 10, गुलजहान 5। नेक मोहम्मद से सऊदी अरब रोज़ा दागी लिस्ट दादे। देरा अजमल खान 60 रियाल, देरा उमर ज़ेब 40। दाऊद सऊदी अरब खमीस मस्जिद दागी लिस्ट दादे। दाऊद खमीस मस्जिद 100 रियाल, बगज़ेब खाल 10, मोहम्मद शरोरा 10, रियाज 3, फरमान 10, इलियास 10, बख्तवर 5, जावेद खान 10, नामालूम 10, इस्लाम 10, मोहम्मद ज़ादा 10, नामालूम 10 रियाल। सुलेमान सेब और नूरजमीन सेब सऊदी अरब सभी दागी लिस्ट दादे। लात नंबर 972 50 रियाल, चाचा 5, नामालूम 11, गुलाम शाह 70, देरा नूरजमीन 33 रियाल। स्पिंदा सऊदी अरब शारे अशरैन दागी लिस्ट दादे। मोहम्मद इकबाल देरे वाला 48, अकमल खान 10, अजीम खान 5, इलियास 5, अबू खालिद 10, अकबर अली 5, नजीब खान 5, मुसाफिर 5, रहीमुल्लाह 10, हुसैन अली 5, काशिफ 10, मोहम्मद 10, दाऊद 10, नामालूम ग्रुप 38, बाकी दोस्त 8 रियाल। लाल जमान से सऊदी अरब मनफूहा शारे अशरैन दागी लिस्ट दादे। हबीब 50 रियाल, नामालूम 15, जाहिदुल्लाह 1, गुल खालिद जान 1, फजल अली खान 2, जरीफ खान 1, हमेश खान 5, गुल अहमद जान 5, गुल हकीम जान 20, बख्त अली 10, सैदुर रहमान 30, असपन गुलिबाग 112, बादशाह हुसैन 50, वजीर बादशाह 20, दीर खान 12, अबू मशाल 50, ताज 153,
अजीजुल्लाह खान 50, उकाशा 5, नेमतुल्लाह 5, नामालूम 5, लाल जमान 10 रियाल। अबू यूसुफ से सऊदी अरब नसीमा दागिल दादे लास्ट नंबर 92 10 रियाल। फयाज अंसारे 500, उमर खान 125, अब्दुल्ला 50, बहरमन 50, तारिक 35 रियाल। मुसा खान से सऊदी अरब जदा दागिल दादे अबू वकास 200 रियाल, अबू तलहा 20, अलमजेब 20, आफ्ताब अलम 25, उबैदुल्लाह 25, अबू नुरा 35, क्विस्तान खान 50, अबू खुबैब 10, कारी 5, अबू जलाल 5, अली बख्श 5, स्वाद अमलुकदरा 50, लास्ट नंबर 619 15, सादिक 25, शाहसवार मरहूम द दुआ दफरा फिल करे दे 20, वकील और दागुई दोस्त 602, वकास 3, हाजी 60, नूर मोहम्मद 10, इनायतुल हक 30, अताउल हक 20, शेर गाजी 20, हुसैन 5 रियाल। रियाज मोहम्मद सैफ सवीदी 30 सऊदी अरब दागिल दादे उस्मान खान 10 रियाल, गुलजाहिर 5, खान जमीन 5, शमसुल हक 5, नामालूम 4, एडमेन 10, मुंतजिर खान 10, गुलशेर खान 4 रियाल। वाजिद अली से लिस्ट सऊदी अरब में नादमाम अगदादे स्टार ग्रुप 162 रियाल। बखरवान से शाहबुद्दीन से सऊदी अरब तबूक दागिल दादे बखरवान 10 रियाल, शाहबुद्दीन 10, दफ्तर अली 5, इमरान 5, अजरत 10, बिलाल 10, अजमत 20 रियाल। हुसैन अहमद से सऊदी अरब यरमुक सऊदी अरब दागिल दादे जावेद अहमद शाह 50 रियाल, इनायतुल्लाह खटक 50, मोहम्मद ज़ेब स्वाद 20, मोहम्मद अजम कबल 10, सईदुल्लाह द्वारा फेरा फिल करे 10, उबैदुल्लाह 10, शेर मालिक 10, तिलावत 10, शफाअत 5, लालजादा 5, हुसैन अहमद 10 रियाल। इकरामुल्लाह से सऊदी अरब फाहद दोरी दागिल दादे दवाखान बरिकोट 5 रियाल, मोहम्मद अली गुजरात 5, बाचा अली 5, सरदार शफकदर 5, इकरामुल्लाह दीर 5, अबू आमिर स्वाद 5, अब्दुल्ला कराची 5, खैर मोहम्मद स्वाद 5, गुलअली स्वाद 5, अख्तर मर्दान 5, हाजी अकबर स्वाद 5, सिफुर रहमान स्वाद द्वारा फराफिल करे दे 2, सईदुल्लाह स्वाद 5 रियाल। सुभानुल्लाह से और मोहम्मद इस्लाम से दुबई शारजा दागिल दादे सरदार बाचा 100 दरहम, नेमत खान 5, शायर रहमान 5, महमूदुल हसन 5, हनीफ ज़ादा 10, इबादुर रहमान 20, सरवर 50, हिलाल 15, हाजी नवाज 5, सलाउद्दीन 10, सलीम उमर अली बाला 10, वहीद 10, इमरान 10, जिनुल आबिदीन 10, अब्दुल्ला खाकसर 30, फजल करीम 30, मोहम्मद गनी 25, नवाब भाई 100, अबू आशिर 10, शफीउल्लाह 20, बाबा जान 10, नौशेर भाई 10 दरहम। मोहम्मद इकरार से दुबई और लॉन्च दागिल दादे जफर भाई 125 दरहम, मोहम्मद अली 10, खान मोहम्मद 150, इफ्तिखार 20, खलील 10, दिलजान 15, मुनसिफ खान दमोर दफारा द दुआ फिल करे दे 100 दरहम। तिलावत से और नबीउल्लाह से दुबई मदाम बलदिया दागिल दादे जफर इकबाल 5 दरहम, कासिम 10, गुलजादा 20, अतहर 10, जुबैर 50, अब्दुल्ला 5, सुहेल 20 दरहम। नसीर अहमद से दुबई उमुल क़य्यूम दागिल दादे नसीर अहमद दीर 20 दरहम, साजिद भाई 20, मुस्तफ़ा 20, मोहम्मद रवान 20, अनवर मोहम्मद देरेवाला 20, मोहम्मद इस्लाम 10, मतीउल्लाह 10, अजब खान 10, सीफुल्लाह खान 10, अनवर से 10 दरहम। शेरमिन से दुबई अदन दागिल दादे नईमुल्लाह 10 दरहम, मोहम्मद फैसल 10, अजीजुल्लाह 5, नामालूम 5, सईद अनवर 5, जावेद 5, मोहम्मदुल्लाह 5, अमानुल्लाह 5, एहसानुल्लाह 5, नियाज मोहम्मद 5, शेर आजम 5, गुलनज़ीर 5, अमीर नवाब 5, यासीन 5, मोहम्मद खान 5, फार्मीसी वाला 10, नसीब जान 15, वहीद खान 5, जिया 5, रहमानुल्लाह 10, मुनीर 5, सईद 20, शेर अमीन 20, बाचा 20, शहबाज 10, नूर अमीन 10, मुमताज़ 10 दरहम। समीउल्लाह से सोबान और बरकतुल्लाह से दुबई फजरा दागी लिस्ट दादे समीउल्लाह 10 दरहम, बरकतुल्लाह 10, जिब्राइल 20, मसाबिक कसारा 5, यासिर मर्दान 5, इनामुल हक दीर 2, शिराजी मार्केट 5, अरशद अली 5, मिजाजी दुकान 10, अबू खलीफा 25, अबू सुहेल 30, यार ज़मीन जेलाड़ 10, निकाब 5, हमदान समी फिमिली 2, उमामा समी 1 दरहम। फाफुद्दीन मिंबर दबा दुबई दागी लिस्ट दादे रहीम 5 दरहम, बादशाह सईद 10, इसरार 30, फाफुद्दीन 10 दरहम। सैयद महमूद अली मूसा कफनी दुबई खुरफकान दागी लिस्ट दादे अख्तरजेब द्वारा फराफिल करे दे 15 दरहम, सैयद महमूद 10 दरहम। शफीउल्लाह से सुल्तान हाजिर दुबई अजमान दागी लिस्ट दादे मोहम्मद अली 100 दरहम, साजिद खान 5, अली रहमत मियाँ 50, वक़ार 15, मोहम्मद अरश 5, नसीरुल्लाह 5, शाहजहान खान 10, हलीफ जाहिद 10, उमर ज़मीन 5, एहसानुल हक 10, मोहम्मद नईम 5, रब नवाज 10, नज़ीर खान 10, शफीउल्लाह 10, बिलाल खान 20।
बखनवाज 10, जलवा 5, फजल 10, शौकत 5, सुल्तान अकबर 5, सलीम इंडिया वाला 2, अताउल्ला 5, परवेज खान 5, एहसानुल्लाह 5, बाबर अली 10, जर मोहम्मद 5, नूर अली 5, सेल मोहम्मद 5, अबू साहिल 5, यासीन 10, रब नवाज वालिद मरहूम द दुआ द फराफिल कड़ी दी 10 दरहम। इस्माइल सेब और फारूक सेब दुबई अज़ेद दागिल दादे। इस्माइल खान 30 दरहम, अख्तर मुनीर 10, नियाजुर रहमान 5, अजब खान 10, कमरुल्लाह 5, तोयब खान 5, जाकिरुल्लाह 5, ज़ियाफत 50, लास्ट नंबर 078 5, हिलाल 5, असद 5, अली 15 दरहम। मोहम्मद खान सेब और ज़ाहिर शाह से दुबई इंटरनेशनल सिटी दागिल दादे। नकीबुल्लाह 10 दरहम, हुसैन 10, मोहम्मद इदरीस 10, हयात मोहम्मद 15, ज़ाहिर शाह 5, अताउल्लाह 5, नामालूम 100, मोहम्मद जमान अलकोज 10 दरहम। सुलेमान सेब अलैन दुबई दागिल दादे। सुलेमान 5 दरहम, महबूब अली 15, सैद वजीर 10, गुलबहार नंबर 2 50 दरहम। मोहम्मद उज़ैर दुबई जबली अली दागिल दादे। खान शमोज़ई 10 दरहम, उमेर असलम इंडिया 10, मोहम्मद असलम 5, मोहम्मद इबाद 10, मोहम्मद अनाब 10, मोहम्मद अशीर 10, मियाँ दरवेश 10 दरहम। रहमान शाहजादा सेब अजीज़ुल हकीम सेब दुबई रसूल खैमा दागिल दादे। कारी अजीज़ुल हकीम 10 दरहम, मोहम्मद अयूब 10, सईद अनवर 25, शफीकुर रहमान 25, मोहम्मद अलम 10, मोहम्मद इस्लाम 10, हिदायत खान 5, यासिर ज़े 5, सईद अलम 5, अबू हमाद दुआ द फराफिल कड़े दे 5, नूर जमान खान 5, अनवर खुशनूद 5, रहमान शाहजादा 10 दरहम। सलीम खान सेब इनामुल्लाह सेब दुबई शारजा फ्री जोन दागिल दादे। सलीम खान जोगबन 20 दरहम, जमशेद अफरीदी 5, बादशाह हुसैन खान 5, हमीदुल्लाह 5, मुजफ्फर खान 5, हिदायतुल्लाह 5, यासिर ज़लम खान 5, ज़हीरुद्दीन 3, अकमल खान 3, इनामुल्लाह 5, सदीकुल्लाह 5, अताउल्लाह खान 5, एहसानुल्लाह 3, हाफिजुल्लाह 5, शाहिर स्वाद 5 दरहम। मुश्ताक अहमद से दुबई मुसफ़ा नंबर 14 दागिल दादे। रहीमुल्लाह भाई 20 दरहम, वसीम खान फलूसी 20, कैसर भाई 10, मुइन खान 20, नूर वली 10, मकबूल 10, अकबर अली 20, सादतुल्लाह भाई 20, इस्लाम 12 नंबर वाला 20, अबू कौसर 20, इलियास शहामा 20, शिरीन ज़ादा 20, मुराद 5, फीजुल्लाह 15, हाजिर खान 5, सद्दाम हुसैन 5, सईद इकबाल 10, हाजिर ज़ादा 5, नवाब 5, NB 5, हुसैन 10, अब्दुल सईद 50, मोहम्मद इरशाद 50, शफीक 50, यासिर खान 10, नईम खान 33, जरफरीन खान 15, सलवा बीबी 15, वक़ार 15, इलियास 15, अदरत हुसैन 5, हुरैन बीबी 5, मुस्तफ़ा 5, बाबा 5, जुबैर खान 25, अकबर खान 10, ईमानुल्लाह 5, गुफरान 5, सुलेमान देरेवाला शवामख 10 दरहम। मिराज वली से मलेशिया सरावा दागिल दादे। नसीब दाद 10 रंगट, फीर अहमद शाह 10, हबीब दाद 20, दीनूर शाह 20, जमान 60, बिलाल 10, तौफीक सदीक 10, कंपू बकर 20, बख्ती हुसैन 5, अलीज़े 20, हाजी रसन 30, बेडवर 40, उमर वहाब 30, शबकदर 10, मोहम्मद 50, अबू अयूब 10 रंगट। मलक मोहम्मद शेर सेब अजमीर खान सेब मलेशिया मेरो दागे लिस्ट दादे। शमशाद अवरसरा अंडीवालान 135 रंगट, बहार खान 10 रंगट। मियाँ शेर अली सेब मलेशिया डिंकल दागे लिस्ट दादे। बखजेब 10 रंगट, गुलदादा 10, बख्शेर खान 10, हनीफ 50, नजीब 5, दिलारम अवरसरा शरीफ देरेवाला 90 रंगट। बख्तमुनीर सेब ताज मोहम्मद सेब मलेशिया कलंग मेरो दागिल दादे। अजहर खान 10 रंगट, अब्दुलरहमान 5, ताजवर खान 30, शकील खान 10, बख्तमुनीर 25, लास्ट नंबर 0034 20, इकबाल खान 9 रंगट। शौकत रहमान सेब मलेशिया रंबाओ दागिल दादे। जमीन कारपेट 50 रंगट, अमजद 100, लास्ट नंबर 76 57 65 50, इकराम 100, मोहम्मद आजान खान 50, लास्ट नंबर 3193 20, बखजमीन 10, हबीब 20, अमीन खान 15, गुलाम रहीम 15, शहजाद 15, रशीद अली 10, नवाब अली 5, हैदर अली 100, शादकार फेट 150, एहसानुल्लाह 200, मुश्ताक गाड़े 114, रुईदार काड़े 200, इमदादुल्लाह 60, बक्सेद 20, मोहम्मद फारूक 35, गफ़ार अली 80, बख्तियार अदावी साथी 85, अयूब शाह 40, यूसुफ खान से मलेशिया मलका दागी लिस्ट दादे। खालिद गुजर 100 रंगट, यूसुफ खान 50, दरशाद खान 10, सैद वाहिद 10, फरमानी गुल 10, अयाज खान 10, रियाज खान 10, शाह वजीर 10, बक्सानी गुल 10, साजिद बंगश 10, अली जान खान 10, यामीन खान 10, बख्ती राज खान 10, जहान खान 5 रंगट। मेसन अमीर से मलेशिया इंडोर वमफंग पहांग दागी लिस्ट दादे। हैदर 10 रंगट, सैद अहमदी 10, बख्ती 10, फजल वाहिद 10,
عبدالوهاب 5 محسن امیر صاحب 10 ظفر 2 مسلم 4 ادریس 5 سراج خان 5 سید نواب 5 عمرزادہ 10 انور حسین 10 رنگٹ بابر خان سے ملیشیا جوہر بارود دغه لست داده سجاد اختر 20 رنگٹ وفا 10 علی 10 خان شیر 10 ظفر علی 10 رحمان شیر 5 گور رحمان 5 حیدر علی 5 ممتاز علی 5 ظفر 5 مسلم خان 5 بابر خان 5 بلال خان 5 نسیم 5 ضیاء الدین 5 رنگٹ عبدالولی خان سے ملیشیا کوالالمپور دغه لست داده ابو حمدان 80 رنگٹ نجیب خان سے ملیشیا صبا توارن دغه لست داده محمود بادشاہ 10 رنگٹ خالد خان 20 شاہ خالد 10 رنگٹ ریاض الحق سے ملیشیا لابس ملیشیا دغه لست داده ریاض الحق 50 رنگٹ سید الرحمان 10 رحمان 10 بابو 10 مشتاق 10 کے 5 عبید 5 انور 10 خیستہ 10 امیر زیب 10 والد صاحب 20 رنگٹ صداقت خان سے ملیشیا امپانگ دغه لست داده ابرار 10 رنگٹ ہدایت اللہ 10 صداقت خان 12 امجد خان 10 فرمان 10 جمیل داد 15 سید احمد 10 امتیاز 5 بلال 3 سلیم 10 گوہر 5 رنگٹ لیاقت صاحب اور اجمل خان صاحب عمان مسقط خصب دغه لست داده خورشید علی 1 عمانی ریال کشور خان 1 عبدالرزاق 1.5 اجمل خان 5 زکریا 2.5 عبدالرحمان 5 تاجگیراج والا 5 سعید زادہ 5 سجاد 5 غوث الرحمان 5 جہان پرویز 2 زہرا بہن جو ماں کے لیے دعا کی اپیل بھی کی ہے اور ان بچوں کے لیے عید کے کپڑے اور جوتوں کے لیے 50 ریال بھیجے ہیں اللہ رب العزت اسے قبول فرمائے نذیر خان 2 عبدالعزیز 2 ہارون 5 سید نواب 5 عنایت اللہ خان 3 فضل کرم 5 عمانی ریال عقل زمین سے عمان مسقط خصب دغه لست داده عقل زمین 5 عمانی ریال شیرباز خان 5 ریاض محمد 5 محمد حکیم 5 گل شاہد 5 مجید اللہ 1 عمانی ریال یوسف خان صاحب ابرا عمان دغه لست داده اظہار خان 1 عمانی ریال لاس نمبر 382 1 لاس نمبر 291 1 یوسف کشمیری 1 عبدالرازق 5 سجاد 2 عمانی ریال محمد اکرام صاحب بحرین دغه لست داده ہلال غنی 10 دینار سمیع اللہ 2 ساجد خان مینا سلمان گروپ 5 فضل ربی 1 یوسف خان 1 بحرین دینار محمد ابراہیم سے اور نعیم اللہ سے برونائی دارالسلام برونائی دغه لست داده حسین 15 برونائی ڈالر ابراہیم 10 نعیم اللہ 5 عبدالرحمان 5 برونائی ڈالر قدرمندو لستونه تاسو اوریدل وس چې کوم درنو ورونو د پند لپاره پیسې را لېږلي دي هغه لستونه تاسو سره شیر کوم اولین لیست زموږ سره نورزمین صاحب دی سعودي عرب رفیق 20 ریال عزیز الله صاحب لست داده محفظہ جلیہ 20 ریال لبن گروپ والا لست داده قاری سے ظاہر 10 ریال یمو گروپ والا لست داده زید علی 10 مہران رنگ والا 10 سارا سعید 5 ریال عبدالماجد صاحب د فند لست داده ام عائشہ 5 ابو عبداللہ 5 عبداللہ میم زا 5 عبداللہ میم دال 5 ریال لال زمان صاحب لست داده نامعلوم 15 لال زمان 10 ریال ابو یوسف صاحب د فند لست داده عمر خان 50 ریال موسیٰ خان صاحب جدہ دغه لست داده ابو خبیب 5 ریال نصیر احمد صاحب ملقیون دغه لست داده ساجد بھائی 5 درہم مصطفیٰ 5 اسماعیل صاحب اور فاروق صاحب دغه لست داده اسماعیل خان 10 درہم سلیمان صاحب العین د فند لست داده گلبہار نمبر 2 لزمکی د پارا 50 درہم ملک محمد شیر صاحب اجمیر خان صاحب لست داده شمشاد ورسرا انڈیوالان 7 رنگٹ شوکت رحمان صاحب رمباو داغی د فند لست داده شاد کارپیٹ 50 رنگٹ احسان اللہ 200 ریدار کاڑے 50 رنگٹ یوسف خان صاحب ملکہ د فند لست داده یوسف خان 10 رنگٹ ریاض الحق صاحب لابس ملیشیا دغه لست داده ریاض الحق 20 رنگٹ کمرو چې زکات د پر پیسې را لګلې دي دغه لست داده ریاض الحق لابس ملیشیا 300 رنگٹ قدرمندو ټول لستونه تاسو واوریدل الحمدلله بیا تاسو لپاره خوش خبري ده چې په دې سختو حالاتو کې تاسو بیا ډیر خوشاله 165 نمبر پروګرام د پر را لګلې دي تاسو ټول پزړه لاس کې د خوشاله د وجینا دی الحمدلله ټوټل رقم راغلی دی 7,38,953 روپے قدرمندو ټوټل تاسو واوریدو ډیر خوشاله تاسو را لګلې دي یقینا چې زمو او تاسو زړونه په دا غواړي چې دلته موږ
هغه خور کې نه ولې وي هغه بچیان چې تاسو ته ډېرې دعاګانې کړې وي خو چونکې حالات داسې دي چې داسې ممکنه نه ده نو په دې وجه باندې چې کله پروګرام ختم شي هغوی ته موږ ووایو دونه پیسې تاسو راغلي دي او ټولو مسافرو ته دعاګانې کوي نو هغوی د زړه نه تاسو ته دعاګانې کوي کوم خوشحالي تاسو راولېږلې الله رب العزت د دې بدلې تاسو له درکړي خو الحمدلله څنګه چې دې پروګرام تاسو ډېرې پیسې راولېږلې نو نن چې کوم لږه شان د عیسی د بل پروګرام خیږي د 166 نمبر شانګلا اچرو انشاءالله زموږ ستاسو نه امید دی چې هغې له به هم ډېرې خوشحالۍ تاسو رالیږئ. تاسو نوم دی بچو؟ زکیه. زکیه څنګه ژوند څنګه تېرېږي بچو؟ ژوند ښاري تېرېږي. تاسو پردي کارونه کوئ که صرف دا مور هم کوئ؟ موږ سر کوو پردو. څه سر کوئ؟ دا ګوړه سر کوو مټرو ته خار سره الګوان سر خار راوړم څوک 50 راکړي څوک 100 راکړي څوک 1.5 سر راکړي زموږ هېڅ هم نه کېږي. هغې بیا څه کوئ؟ هغې بیا څه کوي خپل عمر په دې ګوټو کې تېر کړم. د خدای په سره نصیبي هېڅ زموږ نشتي او د خدای په دغه نصیبي وی بخوشاله خدای خبر کنا تا خپل اوس د وخت څه پخ پوهې؟ ما بخوده سیری پایدار دی. څونه وخت کېږي ځان له جامې پایزار نه دي کړي؟ دا درېیم کال دی چې موږ نه داسې پایدار. فول پروګرام به د زیارت په ورځ 6 بجې باندې په فیسبوک باندې او په یوټیوب باندې به په 4 بجې باندې اپلوډ کیږي کتلې مه یې راوئ. یمو ګروپ چې کوم زموږ نیازبر ماما صاحب دی د هغوی رور صاحب په حق رسېدلی دی الله رب العزت د هغوی هغه ډېر عمر د راحت او د خوشحالو کي او پسماندګانو له خاندان له دې الله رب العزت صبر جمیل ورکړي. قدرمندو ټوټل تاسو واورېدل څومره پیسې چې زموږ مسافرونو رالیږلي دي زموږ خویندې دي داسې چې UK کې دي داسې په امریکا کې چې هغوی هم د دعا فیل کړي دي د خصیت دپاره الله رب العزت دې د دې ټولو اشریاجات د خپلو خزانو نه پوره کړي. خپل قربه حمیدالله له سره د مراد علي یوسفزی او عمر ایت صاحب ورکړه اجازت د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.